अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, साबिर बुखारी आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, इमरान खान साहब ने वहादतुल मुस्लिमीन के साथ इत्तेहाद और उनके साथ मामलात को फाइनल करने की मंजूरी दे दी है और पीटीआई मजलिस वहादतुल मुस्लिमीन के साथ मामला तय करते हुए आगे बढ़ेगी। क्या इस्टेब्लिशमेंट का प्रेशर मजलिस वहादतुल मुस्लिमीन को अपना मौक़िफ़ पर खड़ा रहने देगा या उनको बहा ले जाएगी? वो जो प्रेशर है, ये ताकत है, बहा ले जाएगी? इस हवाले से हमने बात की है मजलिस वालतुल मुस्लिमीन के सीनियर रहनुमा से। उनका जो मौक़िफ़ था वो भी बताएंगे आपको। मगर देखते हैं उससे पहले कि क्या वज़ीर आज़म साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान से इलेक्शन के बाद कुछ शख्सियात ने मुलाकात की है या सिर्फ ये मफरूज़े थे या फ़र्ज़ी कहानियाँ थी। इस हवाले से हमारे ज़राए बताते हैं कि साबिक़ वज़ीर आज़म से किसी बड़ी शख्सियत की बाकायदा मुलाकात नहीं हुई। पैगाम रसानी का सिलसिला जारी रहा और अभी तक जारी है। हाँ, अलबत्ता फ़ोन पर जो है, टेलीफ़ोन पर, मोबाइल फ़ोन पर जो है इमरान खान साहब की बात करवाई गई अहम शख्सियात से। मगर कोई भी अहम शख्सियत अडियाला जेल नहीं गई। क्योंकि इस हवाले से बहुत सारी जो ख़बरें वो सामने आ सकती थी, क्योंकि मीडिया मौजूद होता है, बाकी एजेंसीज़ के लोग भी मौजूद होते हैं, तो बात खुल सकती थी। इसलिए कोई आम शख्सियत अडियाला नहीं पहुंची इमरान खान साहब से बात करने के लिए। मगर ये हकीकत है कि इमरान खान साहब को अप्रोच किया गया और उनकी फ़ोन पर बात करवाई गई कुछ अहम शख्सियात से। और फ़ोन जो था वो जो जेल हुकाम है उनका फ़ोन इस्तेमाल हुआ इस हवाले से। और फिर इमरान खान साहब ने उनसे बात की। बात और उसमें क्या मामला तय हुए, कुछ मस्बत पेशरफ्त हुई, मगर कुछ उसमें ज़्यादा फ़ाइनल टच ना आ सका। उन जो बातें हुई आम शख्सियात और इमरान खान के दरमियान राब्ते ज़रूर हुए, मगर फ़ाइनल टच उसमें ना हुआ। कुछ चीज़ों को समझा गया, एक दूसरे को समझा गया। कुछ बातें अच्छे अंदाज में भी हुई और दोनों तरफ से उसको कबूल भी किया गया, मगर फाइनल टच अभी नहीं हुआ। मामलात दीगर चीज़ें जो हैं वो बैकडोर चीज़ें चल रही हैं। इसमें हकीकत है कि कोई बाकायदा फ़िज़िकल मुलाकात नहीं हुई, हाँ, मगर फ़ोन पर राब्ते हुए और फ़ोन पर राब्ते अभी भी जारी हैं। और कुछ दिनों तक अहम जो डेवलपमेंट्स हैं वो हो सकती हैं, क्योंकि इंटरनेशनल प्रेशर बहुत ज़्यादा है इस्टेब्लिशमेंट पर, ताकतवर इदारों पर और मुल्क की सलामती के इदारों पर, कि पाकिस्तान में जिस तरह के इलेक्शन हुए और जिस तरह धांधली का पूरे मुल्क में ज़ोर उठ रहा है और ये मज़ीद उठता जाएगा। इससे बचने के लिए इंटरनेशनल प्रेशर बहुत काम कर रहा है। पाकिस्तान दुनिया के जितने भी बड़े मीडिया के इदारे हैं वो भी खुल कर अब सामने आ गए हैं और वो इसको फ्रॉड इलेक्शन से भी तशबीह दे रहे हैं। अलबत्ता इमरान खान साहब से जब फ़ोन पर राब्ते किए जा रहे थे तो शुरू में साहब ने हिचकिचाहट का भी मुज़ाहरा किया और वो फ़ोन पर बात नहीं करना चाह रहे थे, क्योंकि उनको पता था कि मोबाइल जो फ़ोन है उस पर जो बात है वो टेप भी की जा रही है, रिकॉर्ड भी की जा रही है। इस वजह से वो शुरू में इनकारी रहे, मगर बिल आखिर उन्होंने उनको फ़ोन पर बात करना पड़ी और उन्होंने फ़ोन पर बात भी की। क्योंकि इमरान खान साहब और पीटीआई का इतना बड़ा पाकिस्तान में टर्न आउट और वोटर सामने आया है कि हकीकत में नून लीग और पीपल्स पार्टी को बहुत पीछे धकेल दिया है। पीटीआई ने तमाम मुश्किलात के बावजूद, हालांकि उनसे सैंपल भी ले लिया गया था, उसके बावजूद भी पीटीआई पाकिस्तान की सबसे बड़ी पार्टी के तौर पर सामने आई, जिसके बाद इमरान खान साहब से ये राब्तों का सिलसिला शुरू हुआ। जो फिज़िकल तो ना, अलबत्ता फ़ोन पर राब्ते हुए और फ़ोन पर अभी राब्ते जारी हैं। उनका क्या नतीजा निकलता है वो जल्द सामने आ जाएगा। मगर इसके साथ साथ इमरान खान साहब ने मजलिस वहादतुल मुस्लिमीन के साथ भी मामलात को फाइनल करने की मंजूरी दे दी है और पीटीआई इलाहा करेगी, इत्तेहाद करेगी मजलिस वहादतुल मुस्लिमीन के साथ पंजाब और वफाक में, जबकि जमात इस्लामी के साथ केपीके में। ये बहुत अच्छी और बड़ी पेशरफ्त है, क्योंकि दोनों मजलिस तो काफ़ी अरसे से एमडब्ल्यूएम पीटीआई के साथ खड़ी है, हालांकि बहुत ज़्यादा मुश्किलात का भी सामना करना पड़ा उनको, प्रेशर भी बर्दाश्त करना पड़ा 9 मई के वाक़या के बाद कि इमरान खान का साहब को छोड़ दिया जाए। मगर मजलिस वहादतुल मुस्लिमीन के जो रहनुमा है राजा नासिर शराजी और दीगर, वो डटे रहे और मौके पर कायम रहे कि हम इमरान खान के साथ हैं। और साबित भी हुआ कि इमरान खान साहब ने अपनी बहुत बड़ी पार्टी को
ایک بظاہر چھوٹی سی پارٹی کے ساتھ الحاق کر دیا، کیونکہ انہوں نے مخصوص اور دیگر نشستیں بھی حاصل کرنی تھی، اس وجہ سے الحاق کر رہے ہیں۔ جماعت اسلامی کے ساتھ بھی اچھی موومنٹ ہے، اور پہلے بھی جماعت اسلامی اور تحریک انصاف خیبر PK میں اتحاد قائم کر چکے ہیں، حکومت میں رہ چکے ہیں، اس وجہ سے دونوں کی کیمسٹری بھی ملتی ہے، تو یہ ایک اچھا شگون ہے دونوں کے لیے، تحریک انصاف کے لیے بھی، جماعت اسلامی کے لیے بھی، تو یہ اچھی موومنٹ ہے۔ اور آنے والے دنوں میں یہ بھی ہو سکتا ہے کہ تحریک لبیک کے ساتھ بھی پاکستان تحریک انصاف رابطے بحال کرتے ہوئے ان کے ساتھ بھی اتحاد کر سکتی ہے۔ ابھی تک تحریک لبیک بھی PTI کو سپورٹ کر رہی ہے، جماعت اسلامی بھی اور MWM بھی۔ یہ بہت اچھی پیش رفت ہے، بڑی پیش رفت ہے، مگر جیسا کہ ہم نے دیکھا کہ تحریک انصاف نظریاتی کے چیئرمین جناب اختر ڈار جو تھے، انہوں نے بھی PTI کے ساتھ الحاق کیا تھا، اور PTI کے جو امیدوار تھے وہ بلے باز کا نشان لے رہے تھے، مگر ہم نے دیکھا کہ چند ہی لمحوں بعد مارتے ہوئے اختر ڈار کو لاہور پریس کلب کے سامنے لایا گیا، اور انہوں نے انکار کر دیا کسی بھی طرح کے اتحاد کیا یہی فلم ریپیٹ ہوگی مجلس وحدت المسلمین اور جماعت اسلامی کے ساتھ؟ اس حوالے سے جب ہم نے بات کی مجلس وحدت المسلمین کے سینئر رہنما سے ناصر شرازی سے، تو ان کا کہنا تھا کہ جماعت مجلس وحدت المسلمین ہر طرح سے عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑی ہے۔ ہمارے چند اصولی موقف تھے جن کا ہم نے خان صاحب سے پہلے بھی تذکرہ کیا تھا، اور خان صاحب وہ ہمارے جو اصول تھے وہ ماننے کے لیے تیار تھے، اور یہ اصول جو ہے عمران خان اور MWM کے ساتھ حکومت، عمران خان کی حکومت جب عدم اعتماد کے بعد گرائی گئی تھی، اس کے بعد فوراً ہی یہ معاملہ طے پا گئے تھے، اور عمران خان صاحب نے اس کو ایکسیپٹ کیا تھا۔ جو متحدہ وحدت المسلمین کے جو مطالبات تھے عمران خان صاحب نے مان لیے تھے، وہ بہت سیدھے سادھے سے مطالبات ہیں، قومی اسلامتی سے ریلیٹڈ ہیں، تو ان میں کوئی آر بھی نہیں تھی ان کو کہ نہ مانا جائے۔ عمران خان صاحب تب سے مان چکے تھے، اس وقت سے ہی ایسے سمجھے کہ مجلس وحدت المسلمین اور تحریک انصاف کے معاملات تب سے چل رہے ہیں جیسے ہی حکومت عمران خان کی گرائی گئی تھی۔ ابھی عمران خان نے جب منظوری دے دی ہے، تو مجلس وحدت المسلمین نے اس کو خوش آمدید بھی کہا ہے، اور انہوں نے کہا کہ ہم مرد ہیں۔ جب میری بات ہوئی اور ان کا جو موقف جو ہے نا، ان میں یہی کہنا تھا کہ ہمیں کوئی بھی چیز اپنے موقف سے پیچھے نہیں ہٹا سکتی، کوئی بھی طاقت، کسی طرح کی بھی طاقت ہمیں اپنے موقف سے پیچھے نہیں ہٹا سکتی، اور ہم کسی طرح بھی اختر ڈار ثابت نہیں ہوں گے۔ ہم بہادری کے ساتھ، مردانگی کے ساتھ عمران خان اور PTI کے ساتھ کھڑے ہوں گے، اور PTI اپنا گھر سمجھے اس کو، MWM کو، اور MWM ہر طرح کی فسطائیت کا مقابلہ پہلے بھی کر رہی ہے، 9 مئی کے بعد تو زیادہ کر رہی ہے، اور اب بھی اگر کوئی ایسی مشکلات آئیں گی تو MWM چٹان کی طرح پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کھڑی ہوگی۔ یہ بہت بڑا دعویٰ تھا MWM کے رہنما کی جانب سے، اور انہوں نے کہا کہ کچھ بھی ہو جائے ہم عمران خان کا ساتھ دیتے ہیں اور دیتے رہیں گے، اور عمران خان جو ہے MWM ان کی اپنی پارٹی ہے، وہ جیسے بھی چاہیں گے، ہم وفادار لوگ ہیں، ہم وفا نبھائیں گے، آخری سانس تک وفا نبھائیں گے، اور MWM عمران خان صاحب کے لیے حاضر ہے، وہ جیسے بھی چاہیں اس کو اپنے مقاصد کے لیے، جو نیک مقاصد ہیں، اچھے مقاصد ہیں، ملک کی تعمیر و ترقی کے مقاصد ہیں، اس میں استعمال کر سکتے ہیں۔ ہم ایک قدم پیچھے نہیں ہٹیں گے، کچھ بھی ہو جائے۔ میں بار بار کچھ کا لفظ یوز کر رہا ہوں، کیونکہ جب میری بات ہوئی MWM کے سینئر رہنماؤں سے، تو ان کا یہ دو کلیئر موقف تھا کہ وہ کسی صورت پیچھے نہیں ہٹیں گے اپنے موقف سے، اور کوئی بھی طاقت ان کو اپنے موقف سے پیچھے نہیں ہٹا سکتی۔ ایک اچھی موو عمران خان نے کھیلی، اور MWM نے اس کا مثبت جواب دیا، جماعت اسلامی بھی مثبت جواب دے چکی ہے۔ آنے والے دن اہم ہیں، PTI ہو سکتا ہے کہ فیوچر میں کچھ معاملات ہو جائیں اور PTI حکومت میں آ جائے۔ بظاہر تو لگ رہا ہے کہ نون لیگ کو حکومت دینے کی جو سازشیں ہیں وہ ابھی تک زور و شور سے جاری ہیں، اور چند سیٹوں کے باوجود نون لیگ حکومت کرنے کے لیے تیار ہے۔ جو جمہوریت پر شب خون آپ کہہ سکتے ہیں مارنے کے لیے نون لیگ تیار ہے،
فیوچر دیکھیں کیا ہوتا ہے، مگر ابھی تک کی یہ اپڈیٹس میں نے آپ کو بتائیں کہ عمران خان صاحب سے رابطے ضرور ہو رہے ہیں، فزیکلی نہیں، فون پر کچھ باتیں ہوئی. اور دوسرا یہ کہ MWM ہر طرح سے عمران خان اور تحریک انصاف کا ساتھ دینے کے لیے تیار ہے، چاہے اس کی قیمت کچھ بھی ہو. اللہ حافظ.